नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबरों पर। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी और इस्लाम की तौहीन के खिलाफ कल नमाज जुम्मा के मौके पर हिंदुस्तान भर में एहतजाज व मुजाहरों का सिलसिला जारी रहा। हैदराबाद में भी 2 मुकामात पर पुरअमन एहतजाज किए गए। दर्जगाह जिहाद शहादत और नौजवानान मोहल्ले सईदाबाद ने नमाज जुम्मा के फौरी बाद हजरत उजाले शाह रहमतुल्लाह अलैह मस्जिद के बाहर मुतनाज़िया फिल्म और अमेरिका के खिलाफ नारेबाजी करते हुए फिल्म डायरेक्टर का पुतला नजर आतिश किया। कबल अज़ीं नौजवानों ने अमेरिकी परचम को मस्जिद के अंदर जाने वाले रास्ते में बिछा दिया, जिस पर तमाम मुसल्ली परचम को रौंदते हुए मस्जिद में दाखिल हुए। अमेरिकी परचम को भी नौजवानों ने बादज़ा नजर आतिश कर दिया और अमेरिका मुर्दाबाद के नारे लगाए। इस तरह कल शाम मजलिस बचाओ तहरीक की जानिब से भी चंचलगुड़े में जबरदस्त एहतजाज किया गया, जिसमें इस्लाम की तौहीन करने वाले फिल्म डायरेक्टर का पुतला नजर आतिश किया गया। आजमपुरा कॉरपोरेटर मिस्टर अमजदुल्ला खां खालिद और जनाब मजीदुल्ला खां फरहत ने एहतजाज मुनज़्ज़िम करते हुए अमेरिका और इजराइल के खिलाफ नारे लगाए और मुतनाज़िया फिल्म डायरेक्टर के पुतले को नजर आतिश किया गया। इस मौके पर MBT के तर्जुमान ने हुकूमत से ये मुतालबा किया कि दुनिया के तमाम मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचाने वाले मुखालिफ इस्लाम फिल्म को फौरी इम्तना आयद की जाए और बिलखुसूस सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पर मौजूद मवाद फौरी हटा दिया जाए। मध्य प्रदेश इंदौर की एक अदालत की जानिब से मौलाना मोहम्मद नसीरुद्दीन के 2 बेटे मुजरिमाना साजिश के एक मुकदमे में कल बाइज्जत बरी होने के बाद इन दोनों की जेल से रिहाई अमल में आई। बरी हुए नौजवान आज हैदराबाद पहुंचेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने YSR कांग्रेस सदर जगन मोहन रेड्डी की दरख्वास्त जमानत पर समाअत 28 सितंबर तक मुलतवी कर दी। जनाब खान लतीफ मोहम्मद खान एडिटर एंड चीफ मुंसिफ और जनाब सैयद वक़ारुद्दीन कादरी चीफ एडिटर रहनुमाए डेक्कन ने मुस्लिम तुलबा को फीस बाज़ अदायगी के मसले पर जनाब जाहिद अली खान की जानिब से शुरू करदा तहरीक की मुकम्मल तायद का ऐलान किया और अवाम से अपील की कि 16 सितंबर को इंदिरा पार्क पर होने वाले एक रोज़ा धरने में बड़े पैमाने पर हिस्सा लेते हुए इसे कामयाब बनाएं। जनाब खान लतीफ़ खान और जनाब सैयद वक़ारुद्दीन ने अपनी मुश्तरका अपील में कहा कि वो एडिटर सियासत जनाब जाहिद अली खान की जानिब से शुरू करदा इस मुहिम से मुकम्मल इजहार एगानगत करते हैं, क्योंकि ये मुहिम अक़लियतों के तालीम मुस्तक़बिल से मरबूत है। हज 2012 को शायद एक मरतबा फिर हज कैंप 2006 और 2009 के हालात का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि आंध्र प्रदेश रियासती हज कमेटी को आज़मीन की सहूलत से कोई दिलचस्पी नजर नहीं आ रही है और इस बात का भी ख्याल नहीं रखा जा रहा है कि आज़मीन को बेहतर से बेहतर सहूलत बहिम पहुंचाई जा सकती है। सदर नशीन रियासती हज कमेटी जनाब सैयद खलीलुद्दीन अहमद हज हाउस की इमारत से मुतस्सिल बेस में दाखिल होने के रास्ते में बड़े शग्गाफ पर अब तक बेबसी का इजहार कर रहे थे, लेकिन अब वो कैंप के इंतजामात के मुतालिक भी बेबसी का इजहार करना शुरू कर चुके हैं। CPI के कौमी जनरल सेक्रेटरी मिस्टर S सुधाकर रेड्डी ने कहा कि पार्टी को जम करने या दिल्ली में मरकजी वुज़रा के अतराफ चक्कर लगाने से अलहदा तेलंगाना रियासत कायम नहीं होगी, बल्कि तहरीक में शिद्दत पैदा करने से ही अलहदा तेलंगाना रियासत तश्कील पाएगी। अगर तेलुगु देशम पार्टी तेलंगाना की तायद में मरकज को मकतूब पेश करेगी तो CPI तेलुगु देशम पार्टी से सियासी इत्तेहाद करने के मामले में संजीदगी से गौर करेगी। आंध्र प्रदेश लेजिस्लेटर असेंबली का मानसून सेशन 17 सितंबर से शुरू हो रहा है। पुलिस कल असेंबली और कौंसिल की इमारत के अतराफ 6 दिन के लिए इम्तनाई अहकाम नाफिज कर दिए हैं ताकि नज़्म व ज़ब्त बरकरार रखा जा सके। पुलिस कमिश्नर अनुराग शर्मा ने इम्तनाई अहकाम जारी किए। जनाब आमिर अली खान न्यूज एडिटर सियासत को दवाखाने उस्मानिया का मुरासला वसूल हुआ, जिसमें 45 साला खातून जो दवाखाने उस्मानिया में शरीक थी, इंतकाल के बाद तदफीन की दरख्वास्त की गई। इसी तरह चंदनगुट्टा पुलिस की दरख्वास्त पर भी खातून की नाश के अलावा सईदाबाद और चादरघाट पुलिस की दरख्वास्तों पर एक पुलिस अफजलगंज और पुलिस शाह इनायतगंज की दरख्वास्तों पर 2 इस तरह 8 नामालूम मुस्लिम नाशों से हासिल करके कब्रस्तान तकिया हजरत इमामुल्लाह शाह रहमतुल्लाह में बाद नमाज फजर तदफीन अमल में लाई गई। TRS असेंबली हरीश राव ने डीजल और पकवान गैस की कीमतों में इजाफे से फौरी दस्तबरदारी का मुतालबा करते हुए इन मसाइल पर TRS की जानिब से बड़े पैमाने पर एहतजाज की धमकी दी है।
मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए हरीश राव ने कहा कि मरकजी हुकूमत ने डीजल और पकवान गैस की कीमतों में बड़े पैमाने पर इजाफा करते हुए अवाम पर भारी बोझ आयद किया है। इन्होंने कहा कि मरकज की यूपीए हुकूमत को अवामी तकालीफ की कोई परवाह नहीं है और यूपीए दौरे हुकूमत में बार बार पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा किया गया है। टीआरएस के सीनियर कायद और साबिक वजीर एन नरसिम्हा रेड्डी ने इल्जाम आयद किया कि तेलुगुदेशम सरबराह चंद्रबाबू नायडू ने मुल्क भर में अपने आप को दियानतदार जाहिर करने के लिए अपने असासेजात के ऐलान का ड्रामा किया है। मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए नरसिम्हा रेड्डी ने कहा कि चंद्रबाबू नायडू की जानिब से ऐलान करदा असासेजात की तफसील बोगस और हकायक से बईद है। इन्होंने सवाल किया कि अगर नायडू इस कदर दयानतदार और ईमानदार है तो फिर इन्हें अदालतों के मुकदमात से खौफ क्यों है। डीजल की कीमतों में इजाफे के बाद आरटीसी पर 350 करोड़ रुपए का माली बोझ आयद हो गया है। मैनेजिंग डायरेक्टर एपीएस आरटीसी मिस्टर ए.के. खान ने कहा कि आरटीसी बसों के किरायों में इजाफा लाजमी है। हुकूमत से मुशावरत करने के बाद कतई फैसला किया जाएगा। मिस्टर ए.के. खान ने बताया कि आरटीसी पहले से खसारे में चलने वाला इदारा है। खसारे को घटाने और आमदनी की राहें हमवार करने के लिए इंतजामिया और मुलाजमीन खानदान की तरह काम कर रहे हैं। ताहम कल मरकजी हुकूमत की जानिब से डीजल की कीमतों में इजाफे के बाद आरटीसी पर 350 करोड़ का मजीद माली बोझ आयद हो गया है। अलहदा तेलंगाना के हुसूल की कोशिशों में नई दिल्ली में मसरूफ टीआरएस सरबराह के चंद्रशेखर राव ने कल मरकजी वजीर और कांग्रेस के सीनियर कायद वीला रवि से मुलाकात की और तेलंगाना मसले पर बातचीत की। इस तरह दिल्ली में केसीआर ने तेलंगाना की तश्कील के लिए मुज़ाकिरात का अमल शुरू कर दिया है। ट्रेड यूनिट जॉइंट एक्शन कमेटी के कायदीन ने सदर तेलुगुदेशम व साबिक चीफ मिनिस्टर एन चंद्रबाबू नायडू का मकतूब तहरीर करते हुए हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड को खानगियाने को रोकने की दरख्वास्त की है। इनसे इस मसले में मुदाखलत करने की अपील की। कमेटी कायदीन ई पेद्दारेड्डी सदर नशीन, अमजदुल्ला खान खालिद कॉर्पोरेटर, नायब सदर आनंद कुमार गौड़ कन्वीनर ने मौसूमा मकतूब की कॉपी मीडिया के हवाले करते हुए बताया तकरीबन 5000 वर्कर्स खिदमत अंजाम दे रहे हैं। ऐसे में रियासती हुकूमत की जानिब से हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड को आउटसोर्सिंग एजेंसी के हवाले करने की कोशिश की जा रही है। कमेटी के कायदीन ने बताया कि हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड एक अहम मुहिकमा है जो कि 50 लाख से ज्यादा अफराद को पीने का पानी सप्लाई करता है। इन्होंने बताया कि चंद्रबाबू नायडू के दौर में इस मुहिकमे की तरक्की के लिए कई इक़दाम किए गए। हिंदुस्तान की तमाम ज़बानें राष्ट्रभाषा है। हिंदी को फ़रोग़ देने के लिए इसका इस्तेमाल ज़रूरी है, लेकिन हम देखते हैं कि लोग हिंदी के बजाय ज़्यादा से ज़्यादा अंग्रेज़ी में बात कर रहे हैं, जिससे हिंदी का चलन मुतासिर हो रहा है। इन ख्यालात का इज़हार प्रोफेसर रवि रंजन, सदर शोबा हिंदी, यूनिवर्सिटी ऑफ हैदराबाद ने कल मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में हिंदी दिवस के मौके पर मुनक्किदा प्रोग्राम से किया। आउटर रिंग रोड की तामीर के लिए पत्थर और मिट्टी हासिल करने के लिए रिंग रोड से करीब मुकामात पर खुदाई की गई है। काफी बड़े बड़े गड्ढों की खुदाई करते हुए मिट्टी हासिल की गई। जिन मुकामात से मिट्टी की लॉरियां गुजरती है, यहाँ की सड़कों पर बड़े बड़े खड्डे पड़ चुके हैं। आवाम को मुश्किलात और हादसा पेश आ रहे हैं। रोड की तामीर में इस्तेमाल तमाम साजो सामान ट्रांसपोर्ट के जरिए मुकाम तक पहुँचाया जाता है। एक तरफ आउटर रिंग रोड बन रही है तो दूसरी तरफ अतराफ की आबादी वाली सड़कें खराब हो रही है। मरकजी हुकूमत के तहत रियासत में और दोनों शहरों के अलावा जिला रंगारेड्डी में जेर जमीन ड्रेन लाइन, वाटर लाइन, सड़कें, बरकी पोल्स के अलावा दूसरे तरक्याती काम अंजाम दिए जा रहे हैं। जिन मुकामात पर सड़कों के काम किए जा रहे हैं, यहाँ गुत्तेदार बाज मुकामात पर काम अधूरा छोड़ रहे हैं। आधी सड़क तामीर होती है और आधी बाकी रह जाती है। कांग्रेस के कायद मिस्टर खलीकुर रहमान ने शान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी पर मुबनी फिल्म को यूट्यूब से हज़फ करने का हैदराबाद के मुकामी गूगल ऑफिस के इंतजामिया से मुलाकात करते हुए तहरीरी याददाश्त पेश की। इनके हमरा सैयद फ़हीम, गुलाम गौस, जिलानी, शाहिद सईद के अलावा दूसरे नौजवान मौजूद थे। गूगल के इंतजामिया ने हैदराबाद के मुसलमानों के जज्बात से हेडक्वार्टर को वाकिफ करवाते हुए यूट्यूब से मुतनाज़ा फिल्म को हज़फ कराने का तयक़ुन दिया। मिस्टर खलीकुर रहमान ने कहा कि शान रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी नाकाबिल मुआफ़ी जुर्म है, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है।
اس متنازع فلم سے سارے عالم کے مسلمانوں میں غم و غصے کی لہر پائی جا رہی ہے اور عرب ممالک کے علاوہ دوسرے مقامات پر مسلمانوں کا احتجاج جاری ہے۔ ڈیزل کی قیمت میں اضافہ اور پکوان گیس سلنڈر کی سبسڈی والے 6 سلنڈر تک محدود کرنے کے خلاف کل ریاست بھر میں اپوزیشن پارٹیوں نے شدید احتجاج کیا، سڑکوں پر ریلی نکالی اور کانگریس زیر قیادت UPA حکومت کے علامتی پتلے نظر آتش کیے۔ اپوزیشن پارٹی تلگو دیشم، وائس اور کانگریس، تلنگانہ راشٹریہ سمیتی، CPI، CPM، BJP اور دیگر پارٹیوں نے احتجاج میں حصہ لیا۔ کانگریس کی زیر قیادت UPA حکومت نے عوام پر بوجھ عائد کرتے ہوئے دولت جمع کرنے کو اپنا کاروبار بنا لیا ہے۔ حکومت کو عوام کے مسائل کے حل کرنے کے بجائے خزانے بھرنے میں دلچسپی ہے۔ صدر تلگو دیشم مسٹر N چندرا بابو نائیڈو نے کل ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ اور پکوان گیس کی سربراہی پر حد نافذ کیے جانے پر نکالی گئی احتجاجی ریلی سے خطاب کے دوران یہ بات کہی۔ انہوں نے بتایا کہ ڈیزل کی قیمتوں میں 5 روپے کا اضافہ تمام اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافے کا موجب ثابت ہوگا اور اس کے راست اثرات غریب عوام پر پڑیں گے۔ خانگی میڈیکل کالجوں میں مینجمنٹ کوٹے کے تحت داخلوں کے ضمن میں ایک اہم اقدام کرتے ہوئے ہائی کورٹ کی ایک ڈویژن بینچ نے جسٹس وی ایشوریا اور جسٹس N روی شنکر پر مشتمل تھی، کل NTR یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنس کو ہدایت دی کہ تمام میڈیکل کالجوں کی جانب سے زمرہ C کے تحت نشستوں سے متعلق داخل کردہ فہرست شائع کریں اور آئندہ جمعے کو پیش کریں۔ اقلیتوں کو مکمل فیس کی باز ادائیگی معاملے میں حکومت کی عدم دلچسپی اور سرد مہری کے خلاف جناب زاہد علی خان، ایڈیٹر سیاست و رکن پولیٹ بیورو تلگو دیشم پارٹی کے جانب سے معلنہ احتجاج کو کامیاب بنانا ہر شخص کی ذمہ داری ہے۔ جناب علی بن ابراہیم مسقطی نے کل اپنے ایک صحافتی بیان میں یہ بات کہی۔ انہوں نے بتایا کہ قوم کی تعلیم اور ترقی کے لیے جدوجہد کرنے والوں کی تائید کے ذریعے ہم اپنے حالات میں بہتری پیدا کر سکتے ہیں۔ علیحدہ ریاست تلنگانہ کی جدوجہد میں شدت پیدا کرنے کی غرض سے تلنگانہ تحریک کی علمبردار تنظیم تلنگانہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کی جانب سے اعلان کردہ مجوزہ چلو حیدرآباد، جس کا انعقاد 30 سپتمبر کو ہونے والا ہے، اس کو کامیاب بنانے کے لیے علیحدہ ریاست تلنگانہ تحریک کی جدوجہد میں سرگرم تمام تنظیموں JAC قائدین سے ملاقات کرتے ہوئے حکمت عملی تیار کر رہے ہیں۔ جرائم و حادثات کی کچھ خاص خبروں پر نظر ڈالتے ہیں۔ منڈل تحصیلدار کی مبینہ ہراسانی سے خودکشی کرنے والے اسپیشل ریونیو انسپکٹر کی موت شہر میں سنسنی کا باعث بن گئی اور مسئلہ میرپیٹ رنگا ریڈی سے ایبٹس تک پہنچ گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 21 سالہ نوین راکیش نائک، جو سریدر کالونی چلکل گڑے کا ساکن تھا، اس نے کل رات اپنے مکان میں پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ نائک کے رشتہ داروں کا الزام ہے کہ تحصیلدار کی ہراسانی سے وہ تنگ آ چکا تھا۔ رشتہ داروں نے کل پوسٹ مارٹم کے بعد نائک کی نعش کو لے کر حیدرآباد کلکٹریٹ کا رخ کیا، تاہم پولیس نے انہیں جنرل پوسٹ آفس کے یہاں روک لیا، جہاں تقریباً 1 گھنٹے تک رشتہ داروں اور پولیس میں رساکشی جاری رہی، جس کے بعد پولیس نے متوفی اسپیشل ریونیو انسپکٹر کے چند رشتہ داروں کو کلکٹر سے ملاقات کی اجازت دے دی۔ حیات نگر کے علاقے میں کل رات 1:30 پیش آئے واقعے میں ایک ہی خاندان کے درمیان اراضی تنازع نے تشدد کی شکل اختیار کر لی۔ بتایا جاتا ہے کہ حلقہ ملک پیٹ کے ایک کانگریس لیڈر سید موسیٰ کے خاندان کی موروثی جائیداد حیات نگر کے علاقے میں موجود ہے، لیکن آپسی تنازع کا شکار ہے۔ اس خاندان کے چند افراد نے اراضی کا چند حصہ فروخت کر دیا، جس کی دیگر ارکان خاندان نے مخالفت کی۔ شامیر پیٹ کے علاقے میں پیش آئے خوفناک سڑک حادثے میں ایک کمسین ہلاک ہو گئی اور 2 شدید زخمی ہو گئے۔ ایک شخص کی دبئی جانے کی خواہش اس کی بیوی کی موت کا سبب بن گئی۔ یہ واقعہ کوکٹ پلی ہاؤسنگ بورڈ پولیس اسٹیشن حدود میں پیش آیا، جہاں زائد جہیز کی رقم کی مانگ کو پورا کرنے پر ہراسانی کا شکار خاتون نے خودکشی کر لی۔ قومی و بین الاقوامی خبروں پر کچھ نظر ڈالتے ہیں۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نازیبا فلم اور اسلام کی توہین کے خلاف کل نماز جمعہ کے بعد پاکستان سمیت دنیا بھر کے متعدد ملکوں میں مسلمانوں کے بڑے پیمانے پر احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔
جس کے نتیجے میں بالخصوص امریکہ سمیت تمام غیر ملکی سفارتی دفاتر کے اطراف میں سیکیورٹی انتظامات سخت کر دیے گئے۔ مسلمانوں کی معصومیت نامی اسلام مخالف فلم اور دیگر قابل اعتراض مواد تک صارفین کی رسائی کو روکنے کے لیے حکومت پاکستان نے خصوصی اقدامات کا اعلان کیا ہے۔ افغانستان سمیت دیگر کئی مسلم ملکوں میں بھی یوٹیوب پر اس فلم پر پابندی لگا دی گئی ہے۔ دریں عرب اور افریقی ملکوں میں اسلام مخالف فلم کے خلاف امریکی سفارت خانوں کے سامنے ہونے والے احتجاجی مظاہرے پھیلتے جا رہے ہیں۔ یہ مظاہرے امریکہ میں بنائی جانے والی ایک اسلام مخالف فلم کے خلاف کیے جا رہے ہیں۔ قاہرہ میں التحریر چوک پر ہزاروں مظاہرین موجود ہیں، جبکہ سوڈانی دارالحکومت خرطوم میں مظاہرین نے جرمن اور برطانوی سفارت خانے پر حلہ بول دیا۔ ذرائع کے مطابق مظاہرین نے اس دوران سفارت خانوں کو بری طرح نقصان پہنچایا۔ دین اسلام کی شان میں گستاخی تصور کی جانے والی فلم کے مسئلے پر نماز جمعہ کے بعد دنیا کے مختلف مقامات پر امریکہ کے خلاف احتجاج پھیل جانے کے اندیشوں کے پیش نظر اوباما انتظامیہ نے کہا ہے کہ دنیا بھر میں واقع تمام امریکی سفارتی اداروں پر سیکیورٹی میں مزید اضافہ کر دیا جائے اور صورتحال پر کڑی نظر رکھی جائے۔ توہین رسالت پر مبنی امریکی فلم کے خلاف اسلام آباد میں بھی مختلف مذہبی جماعتوں نے نماز جمعہ کے بعد احتجاجی مظاہرے کیے۔ پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں بھی ہوئی۔ پولیس نے لاٹھی چارج کر کے ہجوم کو امریکی سفارت خانے کی طرف جانے سے روک لیا۔ اسلام آباد کے سیکٹر I-8 مرکز کی مسجد قباء سے نماز جمعہ کے بعد احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ صدام حسین کے ایک مصری ہم شکل کا دعویٰ ہے کہ کسی عراقی گینگ نے اس کا اغوا کر کے اسے مرحوم ڈکٹیٹر کی شکل اختیار کرتے ہوئے ایک فحش فلم بنانے پر مجبور کرنے کی کوشش کی۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل بان کی مون نے اسلام کے خلاف گستاخی پر مبنی متنازع فلم کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اس فلم کے خلاف سارے مشرقی وسطی میں امریکہ کے خلاف پرتشدد احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ چل پڑا ہے۔ بان کی مون نے کہا کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نفرت پر مبنی فلم خون خرابے کے لیے اکسانے کی ایک دانستہ کوشش کے طور پر بنائی گئی ہے۔ آسام کے تشدد سے متاثرہ اضلاع میں صورتحال میں نمایاں بہتری پیدا ہوئی ہے۔ گزشتہ چند دن سے تازہ تشدد کے کسی واقعے کی اطلاع نہیں ملی۔ مرکزی وزیر داخلہ سشیل کمار شنڈے نے گوہاٹی میں چیف منسٹر آسام ترون گوگوئی سے ایک ملاقات کے بعد ادا کیا کہ صورتحال بڑی حد تک بہتر ہو چکی ہے۔ اتراکھنڈ میں کل رات سے بادل پھٹ پڑنے کے مسلسل کئی واقعات کے نتیجے میں زمین کھسکنے اور اچانک سیلاب آ جانے کی وجہ سے 33 افراد ہلاک ہو گئے اور 35 لاپتہ ہے، جبکہ پہاڑی ریاست کے مختلف علاقوں میں کئی افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ نائب صدر جمہوریہ حامد انصاری ریاست جموں کشمیر کے 5 روزہ دورے پر پہنچے، جہاں وہ گورنر سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کے ساتھ تفصیلی بات چیت کے علاوہ کشمیر یونیورسٹی کی ایک تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ ڈیزل کی قیمتوں میں کیے گئے اضافے سے دستبرداری کا مطالبہ کرتے ہوئے UPA کی حلیف جماعتوں اور اپوزیشن جماعتوں نے اس مسئلے پر سڑکوں پر اتر کر احتجاج کا انتباہ دیا ہے۔ سماجوادی پارٹی نے کہا کہ وہ سخت غیر قدم اٹھانے سے بھی گریز نہیں کرے گی۔ ناظرین، میں اسلم حسین اب آپ سب سے اجازت چاہتا ہوں۔ انشاءاللہ کل پھر کچھ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔